कौमी तहकीकाती एजेंसियों की मुख्तलिफ रियासतों में जारी कार्रवाई पर शिवसेना लीडर संजय राउत ने कहा कि अगर ऐसा होता रहा तो मरकज और रियासत के दरमियान मजीद रस्साकशी शुरू होने के आसार नजर आने लगेंगे। संजय राउत ने कहा कि इसीलिए बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने गैर बीजेपी ज़ेर इख्तिदार वाली रियासतों के वज़राए आला को खत लिखकर एकजुट होने की बात कही है, इसलिए सभी को एक साथ आना चाहिए। आता केंद्र आणि राज्य संघर्ष फार मोठ्या प्रमाणात निर्माण होऊ शकेल, म्हणूनच ममता बॅनर्जी यांनी सर्व राज्याच्या बिगर भाजपा शासित राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांना जे पत्र पाठवलं आहे एकत्र येण्यासाठी, ते त्याच भूमिकेतून लिहिलं आहे की ज्या प्रकारे ईडी सीबीआय इन्कम टॅक्सचा गैरवापर सुरू आहे बिगर भाजपा शासित राज्यात, त्याच्या विरुद्ध सगळ्यांनी एकत्र यायला हवं। ही ममता बॅनर्जीची भूमिका आहे, ती त्याच गोष्टीसाठी आहे। तुम्ही कुठेही घुसून कोणत्याही प्रकरणात तपास केंद्रीय तपास यंत्रणांची प्रतिष्ठा धुळीस मिळाली बरं का। आता फक्त रेल्वेमध्ये जे पिक पॉकेटिंग होतं त्याचाच तपास ईडी आणि सीबीआयने करायचा बाकी आहे, तेवढंच बाकी आहे। महाराष्ट्र की आम आदमी पार्टी की यूनिट ने मुंबई पुलिस में बीजेपी लीडर तेजिंदर सिंह बग्गा के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। ये शिकायत आपके कन्वीनर अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की धमकी को लेकर दर्ज कराई गई। आपके प्रेस रिलीज में कहा गया कि 30 मार्च 2022 को 2:35 पर एक हिंदी न्यूज चैनल पर बीजेपी के तर्जुमान तेजिंदर बग्गा ने केजरीवाल को जान से मारने की धमकी देते हुए कहा था कि भारतीय जनता युवा मोर्चा उनको जीने नहीं देगा। आम आदमी पार्टी ने दावा किया कि यह बयान सीएम की सरकारी रिहायशगाह पर हुए हमले के फौरन बाद आया। माह मुक़द्दस रमज़ान की आमद है। माह रमज़ान में शहर का नज़्म नस्क बेहतर और पुरअमन रहे, इसको लेकर मुंबई पुलिस कमिश्नर संजय पांडे ने शहर के उलमाए कराम के साथ मुलाकात की। मुंबई पुलिस के हेडक्वार्टर में मुनक्किदा मुलाकात में उलमाए कराम के साथ मीटिंग में कमिश्नर ने माह सियाम में इबादत व रियाजत के साथ कानून की पासदारी करने की भी तलकीन की। अजान की आवाज़ सोती आलूदगी के उसूल के तहत धीमी रखी जाए और कानून की पासदारी भी की जाए। सीपी साहब ने आज मीटिंग बुलाई थी और उन्होंने कहा कि ऐसा है कि रमज़ान का महीना करीब है और रमज़ान के महीने को पूरी तरह से अमन के साथ पूरा किया जाए और किसी को, जैसे आप लोगों ने शब बारात में बहुत पीसफुल या पूरी तरह से नौजवान बच्चों ने अच्छा काम किया, उसी तरीके से किया जाए और हमारा पूरा सपोर्ट रहेगा। और ख़ास तौर पर जो लोग फितना फसाद पैदा करना चाहते हैं उनको किसी तरह मौका ना दिया जाए। रमज़ान मुबारक महीना है और अमन व सुकून के साथ वो लोग जो है इबादत करें, रोज़ा रखें, नमाज़ें पढ़ें और जो है जहाँ हमारी ज़रूरत पड़े कहीं भी हमको आप याद करें, हम आपकी मदद के लिए आएंगे। वैसे माहौल बहुत अच्छा है और जो है लोग आराम से तरावीह पढ़ें, रोज़ा रखें, नमाज़ें पढ़ें, जुमा पढ़ें और हमारे लिए भी दुआ करें, अपने लिए भी दुआ करें, मुल्क के लिए भी दुआ करें। ये इस तरह की बातें हुई हैं। इमसाल रमज़ान शदीद गर्मी में आया है, जिसके सबब मरीजों और मजदूरों को खासी तकलीफ हो सकती है, इसलिए सहर इफ्तार में पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें और खाने पीने पर ख़ास तवज्जो दें। उसी तरह की सलाह थाने के मारूफ डॉक्टर ने रोज़ेदारों को दी है। सबसे ज़रूरी चीज़ है कि जैसे कि रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना शुरू हो रहा है, तो इसलिए हमारे ज़रूरी है कि खाने पीने पे हम ज़्यादा तवज्जो दें और साथ साथ में अभी गर्म भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, तो खास तौर पर जो है ऑयली स्पाइसी फूड थोड़ा सा एहतियात करें। उसी के साथ जो है जो बाहर के आउटसाइडर फूड से थोड़ा बचने की कोशिश करें, घर में ही खाएं तो ज्यादा बेहतर रहेगा। गर्म काफी ज्यादा है और जिस तरीके से अभी हालिया जो प्रेडिक्ट किया गया है कि गर्मी काफी ज्यादा बढ़ने वाली है, तो लोगों से ये हम गुजारिश करेंगे जरूरत हो सके तो ही बाहर निकले, ज्यादा बाहर निकलने की कोशिश ना करें। खासतौर पर जो हाइपरटेंशन के मरीज हैं और डायबिटीज के मरीज हैं और रोजे रखते हैं, तो उनसे गुजारिश की जाती है कि थोड़ा एहतियात करने की कोशिश करें और टाइम टू टाइम दवाई लें और अपनी तबीयत पर तवज्जो देकर के इंशाल्लाह रोजा रखने की कोशिश करें। और सहर और इफ्तार में किस चीज की पाबंदी है, एहतियात बरतें? सहर इफ्तार के लिए खास तौर पर जो अपनी दवाई और उसी के साथ साथ जो है वो डाइट के ऊपर काफी तवज्जो दें, पानी ज्यादा पिएं ताकि गर्मी ज्यादा है जिसकी वजह से जो है वो ज्यादा डिहाइड्रेट ना हो, जिसकी वजह से उनको चक्कर वगैरह ना आए। तो इन चीजों पे परहेज करते हैं तो इंशाल्लाह उनका रोजा बहुत ही इत्मीनान के साथ गुजरेगा। अमरीकी डॉलर बताकर इसके बदले हिंदुस्तानी रुपए लेकर झांसा देने वाले 3 अफराद को नांदेड़ पुलिस की लोकल क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार किया।
اور ان کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے۔ اس سلسلے میں پولیس ذرائع سے ملنے والی تفصیلات کے مطابق تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے 5 افراد ایک کار میں آئے اور انہوں نے ناندیڑ میں چند افراد سے رابطہ کر کے اپنے پاس $1 بلین کی امریکی کرنسی بتائی، جس کی قیمت 7 کروڑ سے زائد ہے۔ اس نوٹ کو 50 لاکھ روپے میں دینے پر آمادگی ظاہر کی اور چند افراد کو جھانسا دے کر ان سے 50 لاکھ روپے دینے کا مطالبہ کیا۔ خفیہ ذریعے سے پولیس کو اطلاع ملی، پولیس نے ان پر نظر رکھ کر ان کا پیچھا کیا اور پھر انہیں وزیر آباد کے علاقے میں گرفتار کیا۔ بھیڑ کا فائدہ اٹھا کر 2 ملزمین فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تینوں ملزمین تلنگانہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے $1 بلین کی نوٹ برآمد کی ہے۔ اس نوٹ کی ہندوستان کے روپے میں قیمت 7.5 کروڑ ہے۔ اس طرح کی حساس طرح کا دعویٰ ملزمین کی جانب سے کیا جا رہا تھا۔ ملزمین کے قبضے سے پولیس نے $1 بلین کی نوٹ کے علاوہ کار، نقد رقم اور موبائل فون، اس طرح جملہ 11,52,000 روپے مالیت کا سامان ضبط کیا۔ اس معاملے میں ملوث مزید 2 ملزمین کی پولیس کو تلاش جاری ہے۔ پولیس تفتیش کے دوران یہ معلوم کرنے کی بھی کوشش کر رہی ہے کہ ملزمین نے ڈالر کے نام پر اس طرح سے مزید کتنے لوگوں کو پریشان کیا۔ آپ کو پتا ہوگا کہ لوگوں کو پیسے کی بارش ہو رہی ہے یا کچھ طرح کا اندھا وشواس دکھا کے لوٹنے کا کام ہمیشہ چلتے آ رہا ہے۔ تو ایک ٹیم جو ہے LCB کی ٹیم کو جانکاری ملی تھی کہ کچھ بندے جو ہے ان کے پاس US گورنمنٹ کی $1 بلین کی نوٹ ہے، وہ 50 لاکھ میں وہ بیچنے کے لیے تیار تھے۔ تو ان کی کسی سے بات چل رہی تھی کہ 50 لاکھ روپے لے کے آؤ اور یہ نوٹ لے کے جاؤ۔ یہ جانکاری ملنے کے بعد وہاں ان کو دبوچ لیا گیا، ان کو اریسٹ کیا ہے اور اس طرح کا چیٹنگ انہوں نے اس کے پہلے کہاں کیا ہے، اس کی ہم تفتیش کر رہے ہیں۔ اب تک جو سامنے آیا ہے ان کی MO بھی یہی تھی کہ نوٹ دکھا کے لوگوں کو بولنے کا کہ ایسے ایسی نوٹ ہے اور ہم کافی سستے میں دے رہے ہیں، جھانسا دینے کا، کیش لے کے کسی کو بلا لینے کا اور وہاں سے پیسہ لے کے نکل جانے کا، اس طرح کی ان کی MO بھی ہے۔ کہتے ہیں حصول تعلیم کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ اس بات کو سچ کر دکھایا ہے بنگلورو کے شیخ انور حسین نے۔ جی ہاں، انور حسین اپنے تعلیمی سفر میں اب تک 23 مضامین میں ماسٹر ڈگریاں حاصل کر چکے ہیں، ہندی میں MPhil کر چکے ہیں اور اردو میں PhD کر رہے ہیں۔ ایک ایسی مثالی شخصیت سے ریڈ اینڈ لیڈ فاؤنڈیشن کے پروگرام میں ملاقات ہوئی۔ آپ بھی ملیے ماسٹر ڈگریوں کے ماسٹر انور حسین سے۔ پیش ایک رپورٹ۔ گھنی زلفیں، کھڑا چہرہ، ستواناک اور سر پر کیپ والی شخصیت پہلی نظر میں تو کسی فنکار کی جھلک نظر آئی، لیکن جب تعارف ہوا تو پتہ چلا کہ اڑیا میڈیم سے اسکولی تعلیم مکمل کرنے والے انور حسین نے 1-2 نہیں بلکہ 23 مضامین میں ماسٹر ڈگریاں حاصل کر لی ہیں، جن میں 6 زبانیں اور بقیہ مضامین شامل ہیں۔ انور حسین کا تعلق یوں تو اڑیسہ سے ہے، لیکن وہ فی الحال بنگلورو میں مقیم ہے۔ اپنی حصول تعلیم کے مقصد پر انور حسین نے کچھ یوں روشنی ڈالی۔ ایکچولی کیا ہے، کسی نے میرے قوم کو گالی دیا کہ پڑھتے نہیں ہیں، مسلمان پڑھتے نہیں ہیں، 2 مرتبہ بولا اس نے، اور میں اللہ کو اسی وقت اسی کے سامنے میں اللہ سے بولا کہ یا اللہ پاک، اس نے 2 مرتبہ بولا ہے کہ مسلمان پڑھتے نہیں ہیں، مجھ سے 2 MA کرا لے۔ میں MA نہیں کیا تھا اس وقت، 2 MA کرا لے، اور پتہ نہیں اللہ کو کیا منظور تھا۔ آج میں 23 MA کر چکا ہوں اور کچھ کر رہا ہوں، نہ کر پاؤں ٹھیک ہے، لیکن 23 تو میں کر چکا ہوں۔ یہ اللہ کا میرے پہ بہت بڑا کرم ہے، وہی کرا رہا ہے، میں نہیں کر پا رہا ہوں۔ ایک آدمی کا بس کا نہیں ہے کہ 23 MA کر لے، اللہ پاک کروا رہا ہے اور میں کر رہا ہوں۔ انور حسین بیک وقت شاعر، ادیب، فکشن نگار بھی ہیں۔ ان کے 3 شعر مجموعے، 3 شخصیات پر کتابیں اور ایک تنقیدی کتاب سمیت اب تک 10 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں۔ انور حسین اب MGM ڈیمڈ یونیورسٹی سے اردو میں PhD کر رہے ہیں۔ سر PhD جو میں کر رہا ہوں نثر نگاری میں، یہ نور الحسنین کا ذکر، اس پہ میں تنقیدی کام کر رہا ہوں، اور ان پہ بہت سارا کام ہوا ہے، لیکن میں نے جہاں تک پڑھی ہے ان پہ اس گہرائی سے کام نہیں ہوا ہے جس گہرائی سے ہونا چاہیے۔ ان کے افسانے پہ بہت کام ہوئے ہیں اور ناول پہ کام ہوا ہے، لیکن وہ وہیں تک محدود نہیں ہے۔ انہوں نے بڑے اچھے ڈھنگ سے جو ہے تنقیدی مضامین بھی لکھی ہے، اور مزاحیہ مضامین بھی ہے، ان کا ڈرامہ ہے، خاکہ نگاری ہے، اور میں اس پہ زیادہ فوکس کر کے میں لکھنا چاہتا ہوں اور اس پہ میں PhD کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ہمارے لیے تمانیت کی بات ہے کہ آپ نے جو اتنے دور دراز علاقے میں آ کر نور الحسن کو چوائس کیا اور پر PhD کر رہے ہیں، کہ واقعی
न सिर्फ तमानियत की बात है बल्कि हमारी फ़ख्र की बात भी है कि हमारे पास के एक उर्दू के आदमी को आपने जो है मुंतखब किया PhD के लिए। वो वाकई बड़ा आदमी है, वो उसकी कई किताबें आ चुकी हैं। आपको तो इल्म होगा ये कि ढाका यूनिवर्सिटी में उसकी किताबें पढ़ाई जा रही है। औरंगाबाद शहर की अदबी शख्सियात के दरमियान अनवर हुसैन ने मुतअद्दिद मौज़ूआत पर सैर हासिल गुफ्तगू की और हालात हाज़रा पर भी अपने अंदाज में रोशनी डाली। उनका कहना है कि हमारे नौजवानों का अव्वलीन मकसद तालीम होना चाहिए। तालीम हासिल करके ही हम अपनी नस्लों का मुक़द्दर संवार सकते हैं। अनवर हुसैन ने इस अज़्म का भी इजहार किया कि वो इस्लामियात में मास्टर डिग्री हासिल करके उड़िया ज़ुबान में इस्लामी तालीमात को आम करना चाहते हैं। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए औरंगाबाद से अज़हरुद्दीन की रिपोर्ट। अकोला के स्लम इलाके नायगांव में बड़े पैमाने पर मुस्लिम आबादी वाक़ है। गरीब और मजदूर पेशा अफराद के बच्चों के लिए उम्दा तालीम के ज़राए तक मौजूद नहीं है। ऐसे में इस इलाके के चंद नौजवानों ने यहाँ बॉक्सिंग उड़ान एकेडमी कायम करके इन बच्चों को ट्रेनिंग देने का सिलसिला शुरू किया, जिसकी सताइश अकोला जिले के डिप्टी कलेक्टर संजय खड़से ने भी की है। वक्त एक ब्रेक के बाद फिर लौटेंगे।